अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट में पाकिस्तान नेवी के लिए नई डिस्ट्रॉयर की एक्विजिशन से मुतालिक पॉसिबिलिटी पर बात करेंगे। जापान की मिसाइल डिप्लॉयमेंट, लातविया और चीन समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, चाइनीज सोशल मीडिया पर नई कंप्यूटर जनरेटेड इमेजेस सामने आई हैं। इन तस्वीर के हवाले से ये दावा किया गया है कि चीन पाकिस्तान नेवी के लिए हैवियर डिस्प्लेसमेंट की नई शिप तैयार कर रहा है। इन CGIs के हवाले से एक और दिलचस्प पहलू ये है कि इसमें इस शिप को टाइप 52BE का नाम दिया गया है। इससे बज़ाहिर ये तासुर मिलता है कि ये शिप्स चीन की टाइप 52 डिस्ट्रॉयर पर बेस्ड हैं। टाइप 52C सीरीज की डिस्ट्रॉयर्स 7000 टन डिस्प्लेसमेंट और 48 VLS, जबकि टाइप 52D सीरीज की डिस्ट्रॉयर जो बड़ी तादाद में चीन की नेवी में सर्व कर रही हैं, वो 7500 टन की डिस्प्लेसमेंट के साथ 64 वर्टिकल लॉन्च सिस्टम्स ऑफर करती हैं। इस एतबार से पाकिस्तान नेवी के लिए इन शिप्स के हवाले से ये इंप्रेशन दिया गया है कि ये चीन की टाइप 52D डिस्ट्रॉयर पर बेस्ड शिप है और इस लिहाज से हम इसे एक डिस्ट्रॉयर कह सकते हैं। इन्हीं कंप्यूटर जनरेटेड इमेजेस में यह भी मेंशन था कि भारत की प्रोजेक्ट 17A के तहत बनने वाली नीलगिरी क्लास फ्रिगेट्स के जवाब में पाकिस्तान ये शिप्स चीन से अक्वायर कर रहा है। ख्याल रहे कि नीलगिरी क्लास की फ्रिगेट्स को भारत की स्टेल्थ फ्रिगेट्स करार दिया जाता है और इन शिप्स को मकामी सतह पर तैयार किया जा रहा है। तकरीबन 6700 टन की डिस्प्लेसमेंट के साथ इस सिलसिले की 2 शिप्स तैयार की जा चुकी हैं, जबकि टोटल 8 प्लान हैं। इन फ्रिगेट्स पर इसराइली साफ्ता 32 वर्टिकल लॉन्च सिस्टम्स के साथ बराक 8 सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम और 8 ब्रह्मोस सुपरसोनिक एंटी शिप क्रूज मिसाइल्स को कैरी किया जा सकता है। दीगर वेपन्स और सिस्टम्स में स्पेनिश और इसराइली साफ्ता सिस्टम्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। भारत की जानिब से इस क्लास की एक शिप को पहले ही इंडियन नेवी में बाकायदा इंडक्ट किया जा चुका है, जबकि दूसरी को कुछ अर्सा पहले ही बाकायदा लॉन्च किया गया है। ख्याल रहे कि हालिया कंप्यूटर जनरेटेड इमेजेस भी उसी सोर्स से मंजर-ए-आम पर आई हैं, जिस सोर्स ने इससे पहले पाकिस्तान नेवी की जानिब से चीन से एक्वायर की जाने वाली टाइप 54 AP फ्रिगेट्स के सिलसिले की शिप से मुतालिक कंप्यूटर जनरेटेड इमेजेस रिलीज किए थे। ताहम अभी तक ऑफिशियल सतह पर पाकिस्तान या चीन की जानिब से अभी तक इन शिप से मुतालिक किसी किस्म की डेवलपमेंट या एक्विजिशन से मुतालिक कुछ नहीं कहा गया। फ्रेंड्स, हमारी असेसमेंट के मुताबिक ये शिप्स वेपन्स और डिस्प्लेसमेंट के एतबार से बज़ाहिर चीन की हाल ही में मुतारिफ कराई जाने वाली टाइप 54B फ्रिगेट्स पर बेस्ड मालूम होती हैं। चीन ने हाल ही में एक टाइप 54B स्टेल्थ फ्रिगेट अपनी नेवी में बाकायदा कमीशन की है, जबकि दूसरी सी ट्रायल्स के मराहिल से गुजर रही है। इस पर गुज़श्ता की टाइप 54A की निस्बत ज्यादा एडवांस रडार, सेंसर्स और वेपन्स के दावे किए गए हैं। अलबत्ता इस पर भी 32 सेल्स का वर्टिकल लॉन्च सिस्टम दिया गया है और वेपन्स में 8 एंटी शिप क्रूज मिसाइल्स मौजूद हैं। आर्टिस्टिक इंप्रेशन और वेपन्स के एतबार से इस शिप को अगर टाइप 54B का एक्सपोर्ट वर्जन कहा जाए तो ये गलत ना होगा। इस पर भी 32 सेल्स के साथ वर्टिकल लॉन्च सिस्टम और 8 एंटी शिप क्रूज मिसाइल को हाउस किया जा सकता है। इसके अलावा इस पर इसी टाइप का रडार मौजूद है जो इस वक्त चीन की टाइप 54B पर ऑफर किया जा रहा है। चीन की नेवी में रिसेंटली इंडक्ट की जाने वाली टाइप 54B के बारे में रिपोर्ट्स हैं कि ये 5500 टन से लेकर 6000 टन की डिस्प्लेसमेंट रखती है, जबकि इस पर 32 सेल्स के वर्टिकल लॉन्च सिस्टम पर HK-16 के लेटेस्ट सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम को कैरी किया जा सकता है। इसके अलावा इस पर 100 मिलीमीटर की मेन गन और इस पर गुज़श्ता के Z9 हेलीकॉप्टर की बजाय हैवियर क्लास के Z20 हेलीकॉप्टर के लिए डेक और हैंगर मौजूद है। चीन की टाइप 54B फ्रिगेट पर गुज़श्ता 54A की निस्बत एडवांस्ड और स्टेल्थ रडार का इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि इसकी लेंथ भी गुज़श्ता 54A की निस्बत ज़ायद और ये ज्यादा पर्सनल को अकोमोडेट कर सकती है। अब हम उस अहम सवाल को डिस्कस कर लेते हैं कि क्या ये फ्रिगेट अगर पाकिस्तान नेवी की जानिब से एक्वायर की जाती हैं तो ये डिस्ट्रॉयर्स हैं या फिर फ्रिगेट में शुमार होंगी। हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक अगर ये शिप पाकिस्तान नेवी की जानिब से वाकई एक्वायर की जा रही है तो इसकी डिस्प्लेसमेंट 6000 टन हो सकती है और इस पर 32 सेल्स का यूनिवर्सल वर्टिकल लॉन्च सिस्टम और 8 सेल्स का सुपरसोनिक एंटी शिप क्रूज मिसाइल एक्सपेक्ट किया जा सकता है। ख्याल रहे कि माजी करीब में पाकिस्तान नेवी के सरबराह अपनी गुफ्तगू में निस्बतन हैवियर डिस्प्लेसमेंट की शिप की एक्विजिशन का हिंट दे चुके हैं, जबकि उस वक्त पाकिस्तान मौजूदा टाइप 54 AP फ्रिगेट्स पहले ही एक्वायर कर चुका था जो पाकिस्तान नेवी
کی جانب سے حالیہ کچھ عرصے میں ایکوائر کی جانے والی لیٹسٹ سیریز کی شپس کی سب سے ہیویٹ ڈسپلیسمنٹ والی شپ ہے، اور پاکستان نیوی کے سابقہ سربراہ کا اشارہ یقینی طور پر اس سے زائد ڈسپلیسمنٹ کی نئی شپس کی طرف تھا۔ لہٰذا اس تمام تر بیک گراؤنڈ کو پیش نظر رکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر حالیہ شپ پاکستان نیوی کی جانب سے واقعی ایکوائر کی جا رہی ہے تو یہ شپ چین کی ٹائپ 54B فریگیٹ پر بیسڈ ہوگی، اور اس پر کئی طرح کے سینسر اور سسٹمز لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے استعمال کیے جائیں گے جو ٹائپ 54B پر بھی استعمال کیے جا رہے ہیں، جس پر استعمال ہونے والا ریڈار قابل ذکر ہے۔ اس کے علاوہ مین گن بھی 100 ملی میٹرز کی ہوگی، جبکہ 32 سیلز کے اگر ورٹیکل لانچ سسٹم کو یونیورسل ورٹیکل لانچ سسٹم کے طور پر اس شپ پر استعمال کیا جاتا ہے تو اس پر یقینی طور پر سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز کے علاوہ دیگر ویپنز کو بھی فائر کیا جا سکے گا۔ اس صورت میں یہ یقینی طور پر پاکستان نیوی کی ڈسٹرائر میں شمار ہوگی، جو نسبتاً ہیویٹ ڈسپلیسمنٹ کے ساتھ ساتھ ہیویٹ ڈسپلیسمنٹ کی ڈسٹرائر اور ایڈوانس ویپنز اور سسٹمز رکھنے والی فریگیٹس کے درمیان کی کیپیبلٹیز پرووائڈ کرے گی۔ آپ کی اس ڈیولپمنٹ اور پاکستان نیوی کی جانب سے نیئر فیوچر میں ڈسٹرائر ایکوائر کرنے سے متعلق کیا اوپینین ہے، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ جاپان کے بارے میں اطلاعات ہے کہ اس نے اپنے ٹائپ 12 سرفیس ٹو شپ میزائلز کی ڈپلائمنٹ کو مکمل کر لیا ہے۔ جاپان کی گراؤنڈ سیل ڈیفنس فورس نے اپنے 8 سرفیس ٹو شپ میزائل ریجمنٹ کو ایکٹیویٹ کیا ہے، جس میں تقریباً 300 پرسنل، اور یہ ٹائپ 88 کے علاوہ ٹائپ 12 سرفیس ٹو شپ میزائل سسٹم سے لیس ہے۔ ٹائپ 12 سرفیس ٹو شپ میزائل بنیادی طور پر میتسوبیشی ہیوی انڈسٹریز کی جانب سے ڈیولپ کیا گیا ہے، اور ٹرک لانچر پر بیس یہ میزائل سسٹم ٹائپ 88 سے ڈیرائیو کیا گیا ہے۔ ٹائپ 12 کے بارے میں کہا گیا ہے کہ انرشیل نیویگیشن سسٹمز اور جی پی ایس گائیڈنس کے علاوہ کے بینڈ ایکٹیو الیکٹرانکلی اسکینڈ ارے ریڈار سیکر کا استعمال کرتا ہے، جبکہ منسٹری آف ڈیفنس کی جانب سے اس کا لانگ رینج ورژن بھی تیار کیا جا رہا ہے۔ ٹائپ 12 کا لیٹسٹ ورژن 200 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے، جبکہ لانگ رینج ویریئنٹ 1000 کلومیٹر کی رینج پر مختلف نوعیت کے اہداف کو نشانہ بنا سکے گا۔ جاپان کی جانب سے امریکہ سے 400 امریکی ساختہ ٹاماہاک کروز میزائل بھی ایکوائر کیے جا رہے ہیں، جو 1600 کلومیٹر کی رینج رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ تقریباً 900 کلومیٹر رینج رکھنے والا امریکی ساختہ AGM 158 جوائنٹ ایئر ٹو سرفیس اسٹینڈ آف میزائل بھی جاپان کی جانب سے امریکہ سے ایکوائر کیا جا رہا ہے۔ فرینڈز، لیٹویا کی جانب سے سویڈش کمپنی ساب کو تقریباً $200 ملین کا گراؤنڈ بیسڈ ایئر ڈیفنس سسٹم کے لیے کانٹریکٹ اوارڈ کیا گیا ہے۔ اس کانٹریکٹ کے تحت لیٹویا کی جانب سے ساب کے تیار کردہ RBS 70 نیکسٹ جنریشن شارٹ رینج گراؤنڈ بیسڈ ایئر ڈیفنس سسٹم کو ایکوائر کیا جائے گا۔ اس کانٹریکٹ کے تحت ساب کی جانب سے اس سسٹم کی لیٹویا کو ڈلیوریز 2026 سے 30 کے درمیان مکمل کی جانا ہے۔ RBS 70 نیکسٹ جنریشن ایئر ڈیفنس سسٹم آٹومیٹکلی ٹارگیٹ کو ٹریک اور انگیج کر سکتا ہے، جبکہ یہ مختلف نوعیت کے تھریٹس جیسا کہ ایئر کرافٹ، ڈرونز اور میزائلز کو 9 کلومیٹر کی رینج پر انٹرسیپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ فرینڈز، چین کی ایئر کرافٹ کیریئر فیوجیان کا 7واں سی ٹرائل بھی مکمل ہو گیا ہے۔ چین کی ہیویٹ ڈسپلیسمنٹ کی فیوجیان ایئر کرافٹ کیریئر کے حالیہ سی ٹرائل کی ایک اور خاص بات یہ ہے کہ حالیہ سی ٹرائلز میں اس ایئر کرافٹ کیریئر سے متعلق شاک ویو ٹیسٹ بھی کنڈکٹ کیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ شاک ویو ٹیسٹ بنیادی طور پر ایئر کرافٹ کیریئر کے لیے فل شپ شاک ٹرائل کے طور پر کنڈکٹ کیا جاتا ہے، جس میں شپ کے قریب کنٹرولڈ ایکسپلوسیو کو ڈیٹونیٹ کر کے اس ایئر کرافٹ کیریئر کی اسٹرکچر انٹیگریٹی اور سسٹم ریزیلینس کو کامبیٹ لائک کنڈیشنز میں ٹیسٹ اور ایویلیویٹ کیا جاتا ہے۔ اس کا بنیادی مقصد ایئر کرافٹ کیریئر کی انڈر واٹر ایکسپلوژنز کے خلاف اور ڈیزائن اور اسٹرکچرز کے علاوہ آن بورڈ سسٹمز کی ویکنیسز کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے۔ خیال رہے کہ امریکہ نے اپنی نیوی کی جیرالڈ آر فورڈ کلاس کی ایئر کرافٹ کیریئر کو 2021 میں کامبیٹ ڈیوریبلٹی کے نقطہ نظر سے اس قسم کے ٹیسٹ سے گزارا تھا۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔